अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक। ये मेरे पास जोल्टा बाइक आई है। इस पर यानी कि 2 सवारियाँ बैठे ना, दो, तो फिर इतनी चलती भी नहीं, पावर भी नहीं होती गाड़ी, यानी कि पिकअप नहीं होती। तो एक पे भी यानी कि एकदम एक्सीलेटर दो ना तो कोई उठाव नहीं होता, यानी कि इसकी ताकत नहीं है और माइलेज भी नहीं है इसकी। माइलेज नहीं है तो फिर तो बैटरियों का मसला होता है ना, कोई और हब मोटर वगैरह या कन्वर्टर या कंट्रोलर, इसका मसला नहीं होता। ये बैटरियों का है। बैटरियों का मसला कैसे चेक करना है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये एकदम एक्सीलेटर दो ना तो ये लाइटें डिम हो जाए, बंद हो जाए, ये आपको पता चल जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखा दोस्तों, ये एकदम ही एक्सीलेटर दे रहा हूँ फुल, यानी कि थोड़ी सी ये देखिए, कोई स्पीड नहीं है इसकी, ताकत नहीं है, यानी कि क्यों नहीं है ये मैं आपको दिखाता हूँ। कोई बैटरियों का मसला है, जो भी है वो मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे साथ जुड़े रहे। तो मैं ये सबसे पहले यहाँ भी चेक कर लेना, एक्सीलेटर दो भाई। ये देखें लाइटें बिल्कुल बंद हो जाती है और गाड़ी भी नहीं चलती, यानी कि ये देखो फुल रेस दे रहा है। ये देखो ये फुल रेस दे के बैठा है, लेकिन थोड़ा बहुत झटका बस महसूस होता है। ये देखो ये बस थोड़ा सा झटका महसूस होता है। और ये मैं आपको बैटरी भी चेक करवा दूं, बैटरियों का करंट कैसे डाउन होता है आपको पता चल जाएगा। ये पहले आपने जो है ना मीटर को डीसी 200 वोल्ट पे रखना है। मीटर को डीसी 200 वोल्ट पे रख के, यानी कि ये कलर टू कलर लगानी है आपने वायर। मेन बॉक्स में, मेन येलो बॉक्स जो आ रहा है बैटरियों का, ये इधर रखनी है, ठीक है। ये कलर टू कलर मैंने लगा रहा हूँ। ये यानी कि 60 कुछ वोल्ट हो ना, ये देखें ये शो हो रही है। ये मैं सही लगा लूँ, 60.32 शो हो रही है, ठीक है। ये 50 तक आ जाए या 32 भी गायब हो जाए तो फिर जो है ना आप समझ लें बैटरियों का मसला। ये एक्सीलेटर दे रहा है, आप देना एक्सीलेटर भाई। ये देखें दोस्तों, ये 50 वोल्ट तक भी आ जाती है, यानी कि 32 गायब हो जाता है। ये एक्सीलेटर दे रहा है, ये देखें। तो इसका मतलब है इसकी जो है ना बैटरियों का मसला है। ये मैं आपको दिखा दूं, क्योंकि इतना ना डाउन होना चाहिए। ऐसे एक्सीलेटर दे रहा है तो गाड़ी यानी कि एकदम ही पिकअप होना चाहिए या कुछ ना कुछ चले तो सही है, तो चलती नहीं है इतनी। चलो अब ये बैटरी बॉक्स खोलते हैं, खोल के चेक करते हैं कौन सी बैटरियाँ कमज़ोर हैं। ये देखा दोस्तों, ये खोल लिया है मैंने। तो इनकी बैटरियाँ जो है ना कोई नहीं खुली हुई, यानी कि जैसे फूल जाती है ना, कोई यानी कि जहरी यानी कि खुली हुई नहीं है। लेकिन इनकी जो है ना माइलेज सही नहीं थी। 10-15 किलोमीटर, ज़्यादा से ज़्यादा 10-15 किलोमीटर चलती थी, ठीक है। जब मैंने बैटरियाँ चेक की इसकी, यानी कि 13 वोल्ट तो शो होना चाहिए ना इन बैटरियों का। वोल्ट 13 कुछ शो होना चाहिए, तो ये 12 कुछ यानी कि शो होता है। यानी कि 20 वोल्ट पे रखें तो 12.70-76 होता है, और 200 डीसी 200 वोल्ट पे रखें तो 12.6 या यानी कि 7 होता है, ठीक है। ये मैं आपको चेक करवाता हूँ तो इनको कैसे सही करना चाहिए। चलो जुगाड़ है, तो 12-12 हज़ार की एक बैटरी है इसकी, ठीक है। इसकी जेन्युइन जो है 12-12 हज़ार की एक है। जब मैंने उसे बताया भाई 12-12 हज़ार की एक है, उसने कहा भाई इसी का गुजारा करो। तो ये अब मैं गुजारा कर रहा हूँ इसका, इंशाल्लाह कामयाब हो जाएंगे, ठीक है। मेरे साथ जुड़े रहें। ये देखें दोस्तों, ये मैंने 20 वोल्ट पे रखा है, डीसी 20 वोल्ट पे। अब कलर टू कलर लगा रहा हूँ। ये देखें एक पहली बैटरी हो गई है, ये देखें 12.76, लेकिन 13 वोल्ट शो, 13 कुछ शो होना चाहिए, वो बैटरी सही होती है। ये देखें अब दूसरी को लगा रहा हूँ मैं, यानी कि कलर टू कलर, उल्टी नहीं लगा रहा। ये देखें ये 12.74। अब मैं तीसरी को लगा रहा हूँ, ये 71 हो गया। ये मीटर देखें ना 71 है ना। अब मैं चौथी को लगा रहा हूँ, ठीक है। ये कलर टू कलर चौथी को लगा रहा हूँ। ये देखें ये कितना है, 12 कितना है 75। अब ये पांचवी और आखिरी को लगा रहा हूँ, ठीक है। ये भी 75-76, ठीक है। इसका मतलब है 13 वोल्ट नहीं शो कर रहा है। अच्छा अब एक और बैटरी मेरे पास पड़ी है ऊपर, वो कब की पड़ी थी, मैं उसको लगा के देखते हैं। ये देखा ये पड़ी है मेरे पास। अब मैं आपको चेक करवा दूँ
اس کی کتنا وولٹ یعنی کہ شو ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ کلر ٹو کلر لگا رہا ہوں میں. یہ دیکھیں، یہ کلر ٹو کلر میٹر دیکھیں آپ. یہ اس پہ کتنا ہے 96، یعنی کہ وہ 76 یا 75 شو ہو رہا تھا نا، یہ 96 شو ہو رہا ہے، 12.96. اس کا مطلب ہے یہ کچھ صحیح ہے اس سے بیٹری ہے، یہ اس سے کچھ صحیح ہے. اب ایسے کرتے ہیں، ان کا جگاڑ کرتے ہیں. یہ دیکھا دوستو، اب جگاڑ اس کا کرتے ہیں. یہ ایک ایک سرنج جو ہے نا، ایک ایک سیل میں ڈال کے ان سب میں ڈالیں گے. ٹھیک ہے، ان سب میں ڈال کے چارجنگ پہ لگائیں گے، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی، تو یہ خرچے سے بچ جائیں گے. یہ دیکھیں دوستو، یہ میں نے ڈسٹل واٹر ڈال کے نا چارجنگ پہ لگا دیا ہے. یہ دیکھیں 1 گھنٹہ تک چارجنگ لگی رہے گی. یہ دیکھیں یہ ریڈ لائٹ جل رہی ہے. تو آگے دکھاتا ہوں میں آپ کو جو بھی کتنا کرنٹ ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں دوستو، یہ میں ڈسٹل واٹر ڈال کے نا، یہ میں نے پہلے 12 وولٹ شو ہو رہا تھا، اب بہترین چارج ہو گیا. یہ میں آپ کو دکھا دوں. یہ کلر لگانی ہے، 200 وولٹ پہ رکھا ہے. پہلے 12 وولٹ شو ہو رہا تھا نا، اب 13 وولٹ ہے، 13.23. ٹھیک ہے، نظر آ رہا ہے. اب میں دوسری بیٹری دکھاؤں. یہ کلر ٹو کلر لگانی ہے. یہ دیکھیں 13.2. اب یہ میں تیسری بیٹری لگا رہا ہوں. یہ دیکھیں نظر آ رہا ہے نا 13.2. یہ میں صحیح. اب میں چوتھی بیٹری چیک کروں. یہ چوتھی بیٹری چیک کر رہا ہوں. اب یہ دیکھیں، یہ تاریں ہٹاؤ بھائی. نظر آ رہا ہے نا 13 کتنا ہے 3 ہے. اب میں 5ویں اور آخری بیٹری چیک کر رہا ہوں. یہ اب دیکھیں، یہ دیکھیں یہ اب بیٹریاں یعنی کہ پھلی ہوئی تو نہیں ہے، لیکن ان میں ابھی طاقت ہے. تو اب سب میں جو ہے نا بہترین وولٹیج شو ہو رہے ہیں، اور انشاءاللہ اب صحیح چلیں گی. اور یہ ہماری جو ہے نا، یہ سعید بھائی کی سپورٹ ہے ہم پر. انہوں نے مجھے ویڈیو بھیجی تھی، جو آپ جو ہے نا ایسے صحیح کریں، ڈسٹل واٹر جو ہے نا ڈال کے چارجنگ پہ لگائیں. ان کا چینل ہے ماشاءاللہ، ان کا بڑا احسان ہے، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جو سعید سلوشن ہے ان کا چینل کا نام. ٹھیک ہے، ان کی بڑی سپورٹ ہے مجھ پر. تو میں اس کو فٹ کر کے آپ کو چیک کروا کے دکھاتا ہوں. پہلے اوپر بیٹھتے تھے نا تو گاڑی بھی نہیں چلتی تھی، اب انشاءاللہ صحیح چلے گی. میں فٹ کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. دیکھا دوستو، اب جو ہے نا بہترین ہو گئی ہے. سپیڈ بھی صحیح ہو گیا، پیک اپ بھی صحیح ہو گیا. اب لائٹیں بھی نہیں اتنے ڈاؤن ہو رہی. یہ آگے میں آپ کو دکھا دوں. یہ دیکھا، یہ لائٹیں بھی نہیں ڈاؤن ہو رہی. آپ نے ایسے ٹھیک کرنا ہے، بیٹریاں کھلی ہوئی نہ ہوں. کھلی ہوئی ہوں تو بائی چانس ٹھیک ہو گئی تو وہ آپ کا نصیب. باقی یہ کوئی بھی نہیں کھلی ہوئی تھی، بس وہ ڈاؤن تھی، یعنی کہ چارج لیول اتنی نہیں تھی، یعنی کہ مائلیج اتنی نہیں دے رہی تھی. تو اب انشاءاللہ مائلیج بھی بہترین ہوگی. ڈسٹل واٹر میں نے ڈالا ہے اس میں اور چارجنگ پہ لگایا، اور پہلے 12 وولٹ کرنٹ شو ہو رہا تھا، اب 13 وولٹ کرنٹ شو ہو رہا ہے. تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کر دینا. کوئی سمجھ نہ آئے کسی ویرنگ کی یا تھراٹل کی یا کوئی ہب موٹر کی، تو آپ میرے چینل میں اور بھی ای بائک کے بہت سارے ویڈیو ہیں، آپ وزٹ کریں. انشاءاللہ آپ کے علم میں اضافہ ہوگا، کیونکہ ان کا دور آنے والا ہے، آ گیا ہے بلکہ. تو آہستہ آہستہ یعنی کہ 50% یہاں آ جائیں گی گاڑیاں الیکٹرک بائک، اور بہترین چلیں گی. اور یہ ہب موٹر ڈی سی والی اس سے بہتر یعنی کہ اے سی کرنٹ والی چلیں گی، جو ڈی سی ٹو اے سی پہ چلیں گی. ان کی سپیڈ بھی بہترین ہوگی اور مائلیج بھی بہترین ہوگی، یعنی کہ 80 کلومیٹر کی ایک چارجنگ کی ہوگی. اور بہترین پیک اپ بھی بہترین ہوگا، چاہے جہاں بھی چلاؤ، پانی میں، ریت میں، جہاں بھی چلاؤ. وہ الیکٹرک بائک جو آئیں گے نا، وہ ایڈیشنل موٹر والے ہوں گے، ہب موٹر نہیں ہوگی، وہ علیحدہ موٹر لگے گی ان کو. اور ادر کنٹری میں تو چل رہے ہیں، یعنی کہ ہم سے یہاں سے یعنی کہ کتنے سال پہلے کے یعنی کہ وہاں چل رہے ہیں. یہاں تو بعد میں آیا ہے نا ہماری کنٹری میں. تو ٹھیک ہے، السلام علیکم.